वज़ीर आला रोशन घराना प्रोग्राम की मंजूरी के हवाले से 500 यूनिट तक बिजली इस्तेमाल करने वालों को बिला सूद कर्ज पर सोलर मिलेगा। करोड़ों सार्फिन मुस्तफीद होंगे। सोलर पैनल की लागत का 90% हुकूमत अदा करेगी, 10% सारिफ देगा। पंजाब काबीना से कल बाकायदा मंजूरी ली जाएगी। इस हवाले से मजीद क्या तफसीलात हैं जानते हैं राव दिलशाद हुसैन से। जी राव दिलशाद, अपडेट कीजिएगा। पंजाब के बासियों के लिए बड़ी खबर है और बड़ी खबर यह है कि वज़ीर आला पंजाब ने रोशन घराना प्रोग्राम की बाकायदा मंजूरी दे दी है और वज़ीर आला पंजाब ने इस ज़िम्मन में पंजाब काबीना से मंजूरी लेने के लिए पंजाब काबीना का इजलास भी कल जो है वो तलब कर लिया। 500 यूनिट तक बिजली इस्तेमाल करने वाले सार्फिन को सोलर पैनल देने के मंसूबे की असूली मंजूरी दे दी गई है, जबकि पंजाब काबीना कल के इजलास में जो है वो बाकायदा रोशन घराना प्रोग्राम की मंजूरी भी देगी। इसी तरह से पंजाब हुकूमत 50 से 500 यूनिट तक इस्तेमाल करने वाले सार्फिन को करोड़ों रुपए जो है वो सोलर पैनल की मद में देगी। सोलर सिस्टम की लागत का 90% पंजाब हुकूमत अदा करेगी, जबकि 10% सारफ को अदा करना पड़ेगा। सोलर पैनल 5 साल की आसान इकसात पर सार्फिन को फराहम किया जाएगा। आपको बताएँ कि इसी हवाले से चूँकि सर्दियों में जो है वो सोलर कम बिजली पैदा करता है और सर्दियों में इसकी किस्त भी कम रखी गई है। ये प्रोग्राम मुरतब किया गया है। बिजली में इजाफे की वजह से इस प्रोग्राम को शुरू किया जा रहा है। आपको ये बताएं कि 201 से 500 तक यूनिट इस्तेमाल करने वाले सार्फिन के लिए प्लान ये पेश किया गया था वज़ीर आला पंजाब को, जिसकी मंजूरी दी गई है। शहरी 3,700 से लेकर 6,000 जो है वो 6,200 रुपये तक एक साथ पर सोलर सिस्टम ले सकेंगे। 201 से 300 यूनिट्स इस्तेमाल करने वाले सार्फिन के को सोलर पैनल्स जो है वो 2,25,000 रुपये मिल सकेंगे, जबकि 301 से 400 यूनिट्स इस्तेमाल करने वाले सार्फिन को 3,75,000 रुपये जो है वो कर्ज मिल सकेगा। इसी तरह से सार्फिन को 25% रकम खुद अदा करना पड़ेगी, जबकि आपको बताएं कि ये 25% की जो प्रपोजल थी वो दी गई, जिसको अब वज़ीर आला पंजाब ने 10% कर दिया है। इसी तरह से कर्ज की माहाना जो अदायगी है अक़सात की वो 3,700 रुपये से लेकर 6,200 रुपये तक हो सकेगी। 201 से 500 यूनिट तक 4 करोड़ जो इस हवाले से 4 करोड़ 39 लाख सार्फिन को ये कर्ज जो है वो दिया जा सकेगा। तो इस हवाले से चूँकि अब बाकायदा मंजूरी जो है वो पंजाब काबीना से ली जाएगी, जिसका मतलब है कि हुकूमत पंजाब ने ये मंसूबा मंजूर कर लिया और इसके बाद इसकी एग्जीक्यूशन के हवाले से भी अमल दरामद को हतमी जो है वो शक्ल दी जाएगी। जी ठीक है राव दिलशाद हुसैन, बहुत शुक्रिया आपका। अब आपको बताएं, लेस्को में अजब करप्शन की गजब कहानी। अरबों रुपए के फ्रॉड का मेगा स्कैंडल सामने आ गया। अफसरान ने खजाने को 4 अरब 70 करोड़ का चूना लगा दिया। 3 साल में 70 से लेकर 361 रुपए फी यूनिट के हिसाब से मनपसंद सार्फिन को फायदा पहुंचाया गया है। नैब ने तहकीकात का आगाज कर दिया। सार्फिन को रिफंड होने वाली रकूम और तैनातियों का भी रिकॉर्ड तलब कर लिया गया। लेस्को अफसरान का इख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल, खजाने को 4 अरब 70 करोड़ रुपए का अरबों रुपए का टीका लगा दिया। लेस्को में रुपए के फराड का मेगा स्कैंडल सामने आ गया। नैब ने 3 साल रिकॉर्ड मांग लिया। लेस्को में रुपए के फराड का मेगा स्कैंडल सामने आ गया। नैब ने कौमी खजाने को नुकसान पहुंचाने पर तहकीकात का आगाज कर दिया है। जरा के मुताबिक लेस्को ने 70 रुपए से 361 रुपए फी यूनिट के हिसाब से मनपसंद सारिफिन को फायदा पहुंचाया। जराये के मुताबिक नैब ने जनवरी 2022 से जून 2024 तक तमाम क्रेडिट और डेबिट एडजस्टमेंट्स का रिकॉर्ड मांग लिया, जबकि सारिफिन को चार्ज होने वाले यूनिट्स और निकाले जाने की वजूहात की तफसीलात भी तलब कर ली हैं। नैब ने लेस्को से क्रेडिट होने वाले यूनिट्स की कीमत और मजाज अथॉरिटी की तफसीलात भी मांग ली हैं। लेस्को में यूनिट्स निकाले बगैर भी 1 अरब 57 करोड़ रुपए के बिल्स निकाल दिए गए। जराये का कहना है नैब ने साबिक लेस्को चीफ चौधरी मोहम्मद अमीन, मौजूदा लेस्को चीफ शाहिद हैदर और साबिक डायरेक्टर कस्टमर सर्विसेज राय असगर की तैनाती के दौरान रिफंड्स का रिकॉर्ड भी मांगा है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की ज़ेरे सदारत सूबाई एपेक्स कमेटी का इजलास हुआ। इस इजलास में कोर कमांडर लाहौर, चीफ सेक्रेटरी पंजाब, IG पंजाब ने शिरकत की। आला हुकूमती, इंटेलिजेंस और अस्करी हुकाम ने भी इजलास में शिरकत की। अवामी तहफ़्फ़ुज़ और कौमी सलामती को यकीनी बनाने के लिए इक़दाम का तफसीली जायज़ा लिया गया, जबकि चीनी बाशिंदों समेत गैर मुल्की शहरियों की सिक्योरिटी के लिए जामिया इंतजामात का जायज़ा भी लिया गया है। शुरका को मुहर्रमुल हराम के दौरान सिक्योरिटी प्लान के बारे में भी ब्रीफिंग दी गई। मानसून में मुतवक्के सैलाब से आबादी और मवेशियों के तहफ़्फ़ुज़ के अमूर पर भी गुफ्तगू हुई है। दुरे नयाब हमारे साथ मौजूद हैं, इस इजलास का अहवाल उनसे जानेंगे। जी दुरे नयाब।
ضلع پنجاب مریم نواز شریف کے زیر صدارت ایپیکس کمیٹی کا اہم اجلاس ہوا۔ اجلاس میں کور کمانڈر لاہور لیفٹیننٹ جنرل سعید عامر رضا، چیف سیکرٹری زاہد الزمان، آئی جی پنجاب اور دیگر اعلیٰ عسکری انٹیلیجنس اور حکومتی افراد شریک ہوئے۔ اجلاس میں نیشنل ایکشن پلان کے مطابق قومی سلامتی کے لیے جامع اقدامات کا جائزہ لیا گیا۔ صوبے کی مجموعی سیکورٹی صورتحال پر مفصل بریفنگ دی گئی۔ محرم الحرام کے دوران سیکورٹی پلان کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ ممکنہ اختلاف سے نمٹنے کے لیے حکومت پنجاب کے پیشی اقدامات کی بریفنگ دی گئی ہے۔ اس حوالے سے مانسون کے دوران سیلاب کے امکان کے پیش نظر امدادی سرگرمیوں کا بھی جائزہ لیا گیا۔ سی پیک اور نان سی پیک پروجیکٹس پہ کام کرنے والے چینی باشندوں سے غیر ملکیوں کی سیکورٹی سے متعلق اور حکمت عملی پر بھی بحث کی گئی۔ پنجاب سیف سٹی پروجیکٹ نے سیکورٹی کے مجموعی اقدامات پر بھی تفصیلی جائزہ لیا۔ مریم نواز کا کہنا تھا کہ وطن عزیز کی خدمت اور حفاظت کے لیے ایک ٹیم ہے، محرم حرام کے حفاظت کا بخوبی اندازہ ہے اور ہر ممکن طریقے سے اس عمل کا جائزہ لے رہے ہیں کہ بہتر اقدامات کیے جا سکیں۔ مریم نواز شریف کا کہنا تھا کہ بہت سے ناظرین امن و امان کی صورتحال خراب کرنے کی کوشش کرتے ہیں جن کو مضموم مضائن کو مل کر ناکام بنانا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پنجاب میں آر پی او ڈی پی اوز کو مجالس کی سیکورٹی خود چیک کرنے کی ہدایت کر دی گئی ہے۔ اس حوالے سے پولیس افسران کو علماء کرام کے پاس خود جانے کی بھی ہدایت کی گئی ہے۔ کور کمانڈر لاہور لیفٹیننٹ جنرل کا اس موقع پہ کہنا تھا کہ عوام کی جان و مال کی حفاظت کے لیے باہمی تعاون کا سلسلہ قابل تحسین ہے۔ لیفٹیننٹ جنرل سعید عامر رضا نے کہا کہ مؤثر سیکورٹی کے لیے حکومت پنجاب سے اشتراک کار کا عمل جاری رکھیں گے۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں سیلاب سے بچنے کے لیے وسیع المدت پائیدار حفاظتی تدابیر کرنے کی بھی ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا کہ محرم الحرام میں باہمی تعاون سے خوب کی سیکورٹی کر کے جامع اقدامات کریں گے۔ اس حوالے سے کور کمانڈر لاہور کا کہنا تھا کہ جدید ٹیکنالوجی کی مدد لی جائے گی، سیکورٹی پر معمول دستیاب نفری بخوبی انجام دے سکے۔ جی ٹھیک ہے دوری نیا، بہت شکریہ آپ کا۔ اب آپ کو بتائیں میٹرک کے ریزلٹ کے حوالے سے، تو میٹرک کے پوزیشن ہولڈرز کے ناموں کا اعلان کر دیا گیا ہے، جس میں دانش ہائی اسکول کے ایان کاشف کی 1190 نمبرز کے ساتھ پہلی پوزیشن، ماہین سجاد 1186 نمبرز کے ساتھ دوسرے نمبر پر رہیں، ابیرا اصغر، عبداللہ عثمان، زینب آصف اور سحر کی تیسری پوزیشن رہی۔ چیئرمین لاہور بورڈ زید بن مقصود نے میٹرک کے پوزیشن ہولڈر کا اعلان کیا ہے، جبکہ کنٹرولر امتحانات زاہد میاں بشرا بی بی بھی ہمراہ تھی۔ میٹرک کے نتائج کا باقاعدہ اعلان کل 9 جولائی کو کیا جائے گا۔ ٹاپ پوزیشن ہولڈرز ان سیکنڈری اسکول سرٹیفکیٹ فرسٹ اینول ایگزامینیشن، یہ ٹوٹل مارکس جو اس کے تھے 1200 میں سے ہوتے ہیں۔ اس میں جو ٹاپ پوزیشن ہولڈر ہیں رول نمبر 297100 محمد ایان کاشف سن آف کاشف حسین، ان کا تعلق ہے دانش ہائی اسکول فار بوائز میاں والی سے، اور انہوں نے 1200 میں سے 1190 نمبر حاصل کیے ہیں۔ دوسرے نمبر پہ ہمارے 2 بچے ہیں جنہوں نے ایک جتنے نمبر حاصل کیے ہیں۔ معیز حیدر سن آف طارق اقبال، ان کا تعلق گورنمنٹ اصلاح معاشرہ ہائی اسکول شاد باغ لاہور سے ہے، ان کے 1186 نمبر ہیں۔ اور ساتھ ماہین سجاد، یہ ریڈینٹ فاؤنڈیشن ہائی اسکول فار گرلز جیا موسیٰ شادرہ لاہور سے ان کا تعلق ہے، ان کے بھی 1186 نمبر ہیں 1200 میں سے۔ تیسری جو پوزیشن ہے اس میں ہمارے 4 بچے ہیں جنہوں نے 1185 نمبر حاصل کیے ہیں۔ ابیرا اصغر، الائٹ اسکول مرید کے کیمپس فار گرلز جی ٹی روڈ مرید کے شیخو پورہ۔ عبید اللہ عثمان، یونیک ہائی اسکول فار بوائز بیریا ٹاؤن لاہور۔ زینب آصف، ٹرسٹ گرلز ہائی اسکول عامر ٹاؤن ہربنس پورہ لاہور۔ اور سحر شکیل، یہ پرائیویٹ کینڈیڈیٹ تھیں ننکانہ صاحب سے۔ ان 4 بچوں کے 1185 نمبر تھے اور یہ 3rd پوزیشن پہ آئے ہیں۔ رزلٹ محکمہ CNW اور رنگ روڈ اتھارٹی کی ناقص کارکردگی کے حوالے سے رنگ روڈ سدرن لوپ SL3 کی ناقص تعمیر، پہلی بارش میں ہی روڈ بیٹھ گئی۔ سیکرٹری CNW کے متعدد دورے اور فوٹو سیشنز رنگ روڈ سدرن لوپ SL3 پر کام کی کوالٹی کو یقینی نہ بنا سکے۔ پری مانسون کے پہلے سپیل نے ہی ناقص تعمیر کا پول کھول دیا۔
अड्डा प्लॉट से आधा किलोमीटर आगे मुल्तान रोड की जानिब किनारे से सड़क बैठना शुरू हो गई है, जिसके सबब नए लगाए गए लाइट्स के पोल्स भी उखड़ गए। ज़राए के मुताबिक मट्टी को बाकायदा मयारी तरीके से कंप्रेस नहीं किया गया। अब भी हिफाजती इकदाम ना उठाए गए तो आइंदा बारिश में ज्यादा नुकसान हो सकता है। ज़राए का बताना है नेस्पाक और रिंग रोड अथॉरिटी ने इंटरनल इब्तिदाई इंक्वायरी शुरू कर दी है। वज़ीर आला मरियम नवाज ने हाल ही में इस सेक्शन का दोबारा इफ्तिताह किया था। निगरान हुकूमत में रिंग रोड की तामीर का ज़िम्मेदार महकमा CNW था। अब आपको बताएं, रहमानपुरा रानी पिंड का वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट गैर फाल है। रिहायशी साफ पानी से महरूम हैं। कहते हैं साफ पानी की किल्लत के बायस जिगर मेदे की बीमारियां जन्म ले रही हैं। 2 साल से बंद है, 2 साल से बंद है। इसकी अंदर से मोटर भी चोरी हो चुकी हैं और ये टूटियाँ भी सारी ख़राब हो चुकी हैं। इसकी तरह कोई तवज्जो ही नहीं है। वो कभी कभी आते थे पहले महकमा वासा वाले, अब तो कोई आता ही नहीं। बल्दिया उज़्मा लाहौर के एंटी इंक्रोचमेंट स्क्वाड की गफलत और अदम तवज्जी के बायस मुल्तान रोड तजावुजात माफिया की नजर हो गया। चुबुर्जी ता यतीम खाना चौक तक लगे गैर कानूनी रेडी बाजारों के बायस ट्रैफिक रवानी सुस्त रवी का शिकार होने लगी। काफ़ी अरसे से हम लोग यही देख रहे हैं। ये 1-2 दिन के लिए होते हैं कि आते हैं, जब इनके ऊपर मीडिया वाले दबाव डालते हैं तो ये आके सिर्फ खाना पूरी करने के लिए जनाब अपना ये उठाते हैं। इसके बाद ये प्रॉपर ये कभी नहीं ख़त्म हो सकता। तो अपना फिर नुकसान कैसे कर सकते हैं? या तो इनको कोई प्रॉपर जगह दी जाए कि जी यहाँ पे आप जाके रेडियाँ लगाएं, लेकिन नहीं, उन्हें पता है कि यहाँ से हमें रोज़ाना की बुनियाद पे तकरीबन 4 से 5 हज़ार रुपये हमें प्रॉफिट मिलना है। वो कैसे इनको मना करें? सबसे ज्यादा मजालिस और जलूस सिटी डिवीजन में मुनाकिद होते हैं। SP सिटी ऑपरेशंस कैप्टन रिटायर्ड काजी अली रजा का कहना है कि मुहर्रमुल हराम की सिक्योरिटी के इंतजाम मुकम्मल कर लिए गए हैं। पुलिस ने सिक्योरिटी के पेश नज़र अंदरून लाहौर के दाखिली रास्तों पर नाकाबंदी कर दी है। जैसा कि आपने खुद पॉइंट आउट किया कि मुहर्रम के लिहाज से सिटी डिवीजन की एक अपनी इनफरादी जो है हैसियत है और ये रिवायत सदियों के ऊपर मुहित है। इस दफ़ा भी बहस्बे ट्रेडिशन 150 के करीब जो हैं अशरा मुहर्रम पहले अशरे के अंदर जो है हमारी वो जलूस बरामद होने हैं और तकरीबन 950 के करीब जो है मजालिस आज़ाद जो हैं वो बर्पा होनी है। अगर हम मेन जलूसों की बात करें तो सिटी डिवीजन के अंदर 3 मेन जलूस जो हमारे बरामद होते हैं, जिसमें 8 मुहर्रम, 9 मुहर्रम पांडू स्ट्रीट इस्लामपुरा और 9-10 मुहर्रम का जो मरकज़ी जलूस हमारा निसार हवेली से बरामद होकर करबला इमाम बारगाह गामे शाह जो है वो इख्तिताम पजीर होता है, वो जो है यहाँ से मुनक़िद। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं, शहरी की अदम बाजियाबी और मुकदमे का रिकॉर्ड पेश न करने का मामला। हाई कोर्ट का DIG ऑपरेशंस फैसल कामरान को तौहीन अदालत का शोकस नोटिस जारी कर दिया गया। SP इकबाल टाउन सुलेमान लियाकत और SHO नवाकोट को शोकस नोटिस जारी कर दिया गया है। जस्टिस अलीज़ा बाजवा ने अनिका फातिमा की दरख्वास्त की समाअत का तहरीरी हुक्म जारी किया। रिकॉर्ड पेश न करने पर क्यों नहीं पुलिस अफसरान के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई की जाए, अदालत की जानिब से कहा गया, जबकि अदालत ने CCPO लाहौर को इंक्वायरी मुकम्मल करके कल रिकॉर्ड समेत पेश होने का हुक्म दिया। इस मामले पर मजीद तफसीलात जानेंगे मलिक अशरफ से। जी मलिक अशरफ। जी बिल्कुल, आज लाहौर हाई कोर्ट में थाना नवाकोट से एक मगवी की बाजियाबी के मतलब केस की समाअत हुई है और DIG ऑपरेशन फैसल कामरान, SP इकबाल टाउन सुलेमान लियाकत और SHO पेश हुए हैं और अदालत में DIG ऑपरेशन फैसल कामरान कोई तसल्ली बख्श जवाब नहीं दे सके। अदालत ने उस थाने का जो रिकॉर्ड था, डिजिटल और मैनुअल रिकॉर्ड और FI जो रोजनाफ्जा था वो तलब किया था, लेकिन वो पेश नहीं किया गया, जिस पर अदालत ने DIG ऑपरेशन फैसल कामरान को तौहीन अदालत का शोकाज नोटिस जारी किया है। SP इकबाल टाउन सुलेमान लियाकत को शोकाज नोटिस जारी किया गया है और साथ ही SHO को भी शोकाज नोटिस जारी किया गया है और जो CCP लाहौर हैं बिलाल सिद्दीक मैना, उनको कल ज़ाती हैसियत में रिकॉर्ड समेत पेश होने का हुक्म दिया गया है और अदालत ने ये भी हुक्म दिया है कि CCPO कल मगवी को भी बाजियाब करके अदालत में पेश करें। जस्टिस अलीज़ा बाजवा ने अनीका फातिमा की दरख्वास्त की समाअत का तहरीरी हुक्म जारी किया है, जिसमें कहा गया है कि रिकॉर्ड पेश न करने पर क्यों ना पुलिस अफसरान के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू की जाए। CCPO लाहौर मगवी शहरी शहबाज अहमद को बाजियाब करके कल अदालत में पेश करें। इसमें तहरीरी हुक्म में ये भी कहा गया है कि समाअत के आगाज पर SHO नवाकोट ने मगवी शहबाज अहमद के खिलाफ फौजदारी मुकदमा दर्ज करने का बयान दिया। अदालत से 20 मिनट के दूरी पर होने के बावजूद थाना से 1 घंटे तक जो रिकॉर्ड है वो पेश नहीं किया गया
عدالت میں شہری کے خلاف درج مقدمے کی کمپیوٹرائز کاپی پیش نہیں کی گئی اور DIG آپریشنز کو بھی عدالت طلب کیا گیا مگر مقدمہ کی کاپی عدالت میں پیش نہیں کی گئی اور عدالت میں جو DIG آپریشنز ہیں اور SP اقبال ٹاؤن جو ہے وہ ریکارڈ پیش نہ کرنے کی کوئی ٹھوس وجہ نہیں بتا سکے۔ پولیس افسران کا ایسا رویہ عدالتی کارروائی میں رکاوٹ ڈالنے کے مترادف ہے، یہ اس تحریری حکم میں کہا گیا ہے اور اس میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ جو دستخط کرنے سے قبل دوپہر 3 بجے تک لاء افسر نے بتایا کہ مغوی شہری کے خلاف مغویہ کی جو کاپی ہے عدالت میں پیش نہیں کی گئی، تو کیس کی سماعت جو ہے کل ہوگی اور کل CCP لاہور بلاس سے کمیانہ پیش ہوں گے، DIG آپریشن فیصل کامران بھی پیش ہوں گے جواب سمیت اور SP اقبال ٹاؤن بھی پیش ہوں گے اور مغوی کو بازیابی کا عدالت نے حکم دیا کہ کل CCPO جو ہے وہ اس کو بازیاب کر کے شہباز احمد کو کل عدالت میں پیش کریں۔ جی ٹھیک ہے، کل مزید سماعت ہوگی۔ ملک اشرف، بہت شکریہ آپ کا۔ صدر آصف علی زرداری لاہور پہنچ گئے ہیں۔ گورنر سردار سلیم حیدر خان نے استقبال کیا ہے۔ چیف سیکرٹری زاہد زمان، IG پنجاب عثمان انور بھی موجود تھے۔ آصف علی زرداری کل پروفیسر وارث میر کی برسی پر منعقدہ سیمینار میں شرکت کریں گے اور اہم شخصیات سے ملاقاتیں بھی شیڈیول کی گئی ہیں۔ آپ کو بتا رہے ہیں صدر آصف علی زرداری لاہور پہنچ چکے ہیں۔ گورنر سردار سلیم حیدر خان نے استقبال کیا ہے۔ چیف سیکرٹری زاہد اختر زمان، IG پنجاب عثمان انور بھی موجود تھے۔ آصف علی زرداری کل پروفیسر وارث میر کی برسی پر منعقدہ سیمینار میں شرکت کریں گے اور آصف علی زرداری اس وقت گورنر ہاؤس کی جانب رواں ہو چکے ہیں۔ صدر بحریہ ٹاؤن بلاول ہاؤس پہنچ چکے ہیں اور آپ کو بتا رہے ہیں گورنر صدر آصف علی زرداری لاہور پہنچ گئے ہیں۔ گورنر سردار سلیم حیدر خان نے استقبال کیا ہے۔ چیف سیکرٹری زاہد زمان، IG پنجاب عثمان انور بھی موجود تھے۔ اب آپ کو بتائیں صوبائی وزیر زراعت اور لائف سٹاک سید عاشق حسین کرمانی کی زیر صدارت اجلاس زرعی ترقی کے لیے جاری اسکیموں بارے پیش رفت کا جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں ٹرانسفارمنگ پنجاب ایگریکلچر پروگرام کی ٹائم لائنز کا جائزہ لیا گیا ہے۔ اجلاس کے دوران صوبائی وزیر زراعت پنجاب سید عاشق حسین کرمانی کو بریفنگ کے دوران بتایا گیا کہ اب تک 2,52,000 کاشتکاروں نے وزیر اعلیٰ پنجاب کسان کارڈ کے لیے آن لائن درخواستیں جمع کروائی ہیں۔ اسکروٹنی کے بعد 94,000 سے زائد درخواستیں منظوری کے لیے بینک آف پنجاب کو بھیج دی گئی ہیں۔ صوبائی وزیر بلال اکبر خان کی زیر صدارت مری ریل لنک ورکنگ گروپ کا اجلاس ہوا۔ مری ریل لنک منصوبے پر مختلف تجاویز اور فیزیبلٹی رپورٹس پر تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ سیکرٹری ٹرانسپورٹ احمد جاوید قاضی نے منصوبے پر بریفنگ دی۔ وقت کا تقاضا ہے کہ مری ریل لنک منصوبے کو ہر صورت پایا تکمیل تک پہنچایا جائے، وزیر ٹرانسپورٹ کی جانب سے یہ کہا گیا ہے، جبکہ منصوبے سے اسلام آباد، راولپنڈی اور مری کے شہریوں کو آرام دہ سفری سہولت میسر آئے گی۔ منصوبے کی تکمیل سے پرائیویٹ ٹرانسپورٹ کا رش بھی مری سے ختم ہو جائے گا۔ صوبائی وزیر فیصل ایوب کھوکھر کا پنجاب سوشل سیکیورٹی ہیڈ آفس کا دورہ، فیکٹریوں میں ڈے کیئر سینٹرز کے قیام کے لیے اقدامات کی ہدایت کی گئی ہے۔ صوبائی وزیر لیبر اینڈ ہیومن ریسورس فیصل ایوب کھوکھر کے دورے کے موقع پر لیبر اینڈ ہیومن ریسورس اور دیگر منسلک ڈپارٹمنٹس کی کارکردگی بارے بریفنگ دی گئی۔ لیبر ویلفیئر پنجاب سوشل سیکیورٹی ورکرز ویلفیئر فنڈز کے حکام نے صوبائی وزیر کو بریفنگ دی ہے۔ سیکرٹری لیبر نعیم غوث، کمشنر پنجاب سوشل سیکیورٹی نادیہ ثاقب، ایگزیکٹو آفیسر ورکرز ویلفیئر بورڈ توقیر الیاس چیمہ اور دیگر متعلقہ حکام بھی اس موقع پر موجود تھے۔ صوبائی وزیر لیبر نے فیکٹریز میں خواتین ورکرز کے لیے بچوں کے لیے ڈے کیئر سینٹرز کے قیام کے لیے ترجیحی بنیادوں پر اقدامات کرنے اور ورکرز کے لیے لیبر کالونیز کی تعمیر کو یقینی بنانے کے احکامات بھی جاری کیے ہیں۔ ای فائلنگ اینڈ آفس مینجمنٹ سسٹم کے نفاذ کے لیے تقریب ہوئی۔ پنجاب انفارمیشن ٹیکنالوجی بورڈ کے زیر اہتمام پلرا میں معاہدات پر دستخط کیے گئے۔ تقریب میں ممبر ٹیکسیز بورڈ آف ریونیو محمد زمان بٹو نے شرکت کی۔ PITB کے محمد وسیم بھٹی، DG گورنمنٹ ڈیجیٹل سروسز سید حماد حسن ہمدانی شریک ہوئے۔ پلرا کی جانب سے ایڈیشنل ڈائریکٹر جنرل ایڈمن اور ٹیکنیکل اور تمام ڈائریکٹرز بھی موجود تھے۔ DG پنجاب لینڈ ریکارڈز اتھارٹی اکرام الحق، DG گورنمنٹ ڈیجیٹل سروسز وسیم بھٹی نے معاہدے پر دستخط کیے۔